अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम आपके सामने वो बातें ज़िक्र करेंगे जो जंग से मुताल्लिक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे उसूल व ज़वाबित सिखाए हैं, बहुत सारे क़वानीन बताए हैं। जबकि आज के बाज़ मॉडर्न किस्म के मुसलमानों का भी ये ख़्याल है कि ये जंगी जो आयतें हैं, जिहाद से मुताल्लिक जो आयतें हैं, उसको कुरान से निकाल देना चाहिए। ये वो मुसलमान हैं जो न इधर के रहे न उधर के रहे, न खुदा ही मिला न विसाले सनम। अब आप मुझे बताएं कि जिहाद की आयतों से इतनी चिढ़ क्यों है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अच्छा मुझे बताएं, किसी भी मुल्क के, मैं इंडिया के अंदर रहता हूं, इंडिया के अंदर क्या कोई दिफाई मिनिस्टर नहीं है? क्या उनके पास वो फौज नहीं है जिनके जरिए से किसी अदर मुल्क की तरफ से, किसी भी दूसरे मुमालिक की तरफ से अगर इंडिया के ऊपर कोई अटैक होता है, इंडिया के नागरिक या इंडिया के मिनिस्टर ये हरकत में नहीं आएंगे, उनका दिफा किया जाए, उनको रोका जाए, उनके जुल्म से अपने नागरिक को नजात दिलाने के लिए उन पर कोई एक्शन लिया जाए? होती है ना, फौजें सबके पास हैं, इंडिया के पास भी है, और भी हर मुल्क के पास उनका अपना दिफाई सिस्टम मौजूद है। हर एक के पास अपना दिफाई मिनिस्टर होता है, हर एक के पास फौजें हैं, हर एक के पास असलहे मौजूद हैं। तो क्या कहेंगे, इनको हटा देना चाहिए, उनको निकाल देना चाहिए, जो भी आए तबला बचा करके चला जाए, ऐसा ही होना चाहिए? मेरे भाई कुछ तो सेंस की बातें करें। जिहाद हुई क्यों? मैंने पहले भी आपको बताया है कि जब जुल्म की इंतहा हो जाए, किसी इंसान को सुकून से रहने न दिया जाए, किसी इंसान को अपने रब की इबादत न करने दिया जाए, उनको सुकून और चैन के साथ में अपने घर में रहने न दिया जाए, वो एक अल्लाह की इबादत करते हैं, उनको इसलिए मारा पीटा जाए, उनको घर से बाहर कर दिया जाए, उनको मुल्क से भगा दिया जाए, तो क्या ये सही है? इसी जुल्म से रोकने का नाम ही जिहाद है। लेकिन दुनिया के तमाम लोगों के पास जो भी जंग, चाहे वो इस्लाम से पहले या इस्लाम आने के बाद, बहुत सारे लोगों ने जंगें की, लेकिन उनके पास कोई उसूल व ज़वाबित नहीं थे, उनके पास कोई रूल और रेगुलेशन नहीं थे। लेकिन इस्लाम ने कानून बनाए हैं, वज़ा किए हैं। इस्लाम ने तो ये गाइड किया है कि अहले क़िताल से ही तुमको क़िताल करना होगा, यानी जो लोग जंग के मैदान में आपसे लड़ाई करने के लिए आए हैं, जो मद्दे मुकाबिल में आपके सामने हैं, उनसे ही आप जिहाद कर सकते हो, आम नागरिकों से नहीं। और जो अहले क़िताल नहीं है, जो गैर अहले क़िताल है, यानी आपसे जंग के लिए नहीं आए हैं, आपके मद्दे मुकाबिल में नहीं आए हैं, उनको मारना इस्लाम की नजर में ये जुर्म है। जबकि इस्लाम के अलावा जो लोग भी जंग किए, जो लोग भी अपने मुल्क का दिफा करने के लिए भी कोई एक्शन लिया, उन्होंने इस बात का पासो लिहाज नहीं किया है। उन्होंने आम शहरियों के ऊपर भी बम बरसा दिए, उन्होंने आम शहरियों के ऊपर भी मिसाइलें छोड़ दी। ये जो भी उनके नजदीक में वो एक्शन था, उनके नजदीक कम से कम सही था, इसीलिए एक्शन ले रहे थे ना। लेकिन उसके बावजूद भी उन लोगों के पास कोई रूल्स और रेगुलेशन नहीं थे। उनको कम से कम इसका तो ख्याल रखना चाहिए था ना कि हमारे मध्य मुकाबिल जो हैं, हम उन्हीं से लड़ाई करें, आम लोगों से नहीं। आम आवाम को नुकसान पहुंचा करके आपको क्या मिला? इसी तरीके से इस्लाम ने दूसरे कानून बनाए दुश्मन पर गफलत के टाइम में, यानी दुश्मन जो भी है, जिससे भी जिहाद जंग वाले मामला चल रहे थे, इस बात का ख्याल रखना होता था गफलत में उनको पता ना हो, ऐसे ही हमला करने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। यानी रात में पहुंचे और रात में ही हमला कर दिया हो दुश्मन पर, ऐसा नहीं, बल्कि कानून बनाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि रात में हमला नहीं किया जाएगा, बल्कि सुबह का इंतजार किया जाएगा। सही बुखारी के अंदर रवायत मौजूद है, अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इदा गज़ा बिना कौमन लम यकुन यगज़ू बिना हत्ता युस्बिहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत को हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को पहुंचते तो आप हमला नहीं करते थे, यहां तक कि सुबह का इंतजार करते, फिर उसके बाद दुश्मन पर हमला किया करते थे। जबकि और किसी कानून के पास, और किसी भी मुमालिक के पास, या और किसी धर्म के पास ये उसूल नहीं मौजूद हैं। जब चाहते हैं, जहां चाहते हैं, हमला कर देते हैं दुश्मन पर। कि इस्लाम की ये खूबसूरती है कि उसने एक एक रूल्स रेगुलेशन बताए हैं। तीसरा रूल ये है कि कभी भी दुश्मन पर अगर हम काबिज हो जाएं, काबू पा लें, दुश्मन को आग से नहीं जलाया जाएगा। इस्लाम ने ये कानून वज़ा किए, इस्लाम ने ये कानून बनाए हैं कि आग से अजाब नहीं दिया जा सकता, आग से सजा नहीं दी जा सकती है। कोई ऐसी तालीम है किसी के पास? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तुआज़िबू बिअज़ाबिल्लाह, अल्लाह के अजाब के जरिए से लोगों को अजाब मत दो। यानी अल्लाह का अजाब क्या है? आग है। अल्लाह रब्बुल आलमीन आग से अजाब देने का हक रखता है। इस्लाम ने, मुसलमानों ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को आग से अजाब देने के मना फरमाया। जबकि आज बहुत सारे मुमालिक लोगों पर हमला करते हैं, तहस नहस कर देते हैं। आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी कि मंगोल क्या किया करते थे, जब भी किसी कौम पर फतेह हासिल करते थे, जीतते थे, उस कौम के तमाम लोगों को इकट्ठा करते
اور ان انسانوں کو بھی آگ سے جلا دیتے تھے، ان کے گھر بار کو بھی آگ لگا دیا کرتے تھے، ان کے کھیت کھلیان کو آگ لگا دیا کرتے تھے۔ کھیت کھلیان کی تو بات ہی چھوڑیں آپ، انسانوں پر اگر قابض ہوتے تھے، ان انسانوں کی لاشوں کو جمع کرتے اور اس کے اوپر آگ لگا دیتے۔ لیکن اسلام نے لوگوں کو آگ لگانے سے منع فرمایا، انسان کو آگ سے سزا دینے سے بھی منع فرمایا، اور اسلام نے قانون وضع کیے۔ چوتھا قانون یہ ہے کہ کسی انسان کو اگر قابض ہو جائے، ان کو قیدی بنا لیا جائے، تو ان کو باندھ کر کے سزا نہیں دیا جا سکتا۔ لیکن آج چلتے پھرتے، جبکہ اسلام سے پہلے لوگوں کو جب قیدی بناتے تھے، قیدی بنا کر کے لاتے، ان کو باندھ کر کے ان کو سزائیں دیا کرتے تھے، ڈنڈوں سے مار مار کر کے ہلاک کیا کرتے تھے۔ پتا کسی نوکیلی چیز سے نہیں کہ اسے ان کو مارا جائے، ایک جھٹکے میں ان کی جان چلی جائے، نہیں، تلوار وغیرہ سے مار کر کے ان کی جان نہیں لیتے تھے، بلکہ ان کو باندھ کر کے رکھتے اور ڈنڈوں سے مارتے تھے، مارتے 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 یہاں تک کہ اس کی جان نکل جاتی تھی۔ جبکہ اسلام نے منع کیا لوگوں کو، کسی قیدی کو باندھ کر کے اس کو سزا نہیں دیا جا سکتا ہے۔ جبکہ امرؤ القیس کے والد حارث بنو اسد پر چڑھائی کی، اور چڑھائی کر کے وہاں کے لوگوں کو قیدی بنا کر کے لایا گیا، ان تمام قیدیوں کو ڈنڈوں سے مار مار کر کے ان کی جان لی گئی۔ اور پتہ ہے آپ کو، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے صاحبزادے عبد الرحمن ایک جنگ میں تھے، اور جنگ کے بعد جب اپنے دشمن پر قابو پائے، ان کو قیدی بنا کر کے لایا گیا، تو انہوں نے حکم دیا باندھ کر کے ان کو سزا دیا جائے۔ جیسے ہی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا پتہ چلا، تو انہوں نے آ کر کے خالد بن ولید کے صاحبزادے عبد الرحمن کو بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو قید کر کے باندھ کر کے مارنے سے منع فرمایا ہے۔ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینہا عن قتل الصبر، باندھ کر کے کسی کو سزا دینے سے منع کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ حضرت خالد بن ولید کے صاحبزادے عبد الرحمن جو سزا سنائے تھے، اس سے واپس لے لیا اپنی سزا کو، اور اس کے بعد 4 غلاموں کو آزاد کیا، توبہ اور استغفار کیا، کہا یہ مجھ سے غلطی ہو گئی۔ آپ سوچیں، اسلام کے علاوہ کسی بھی قانون کے اندر ایسی تعلیمات نہیں موجود ہیں کہ دشمن پر قابو پانے کے بعد ان کو کس طرح سے سزائیں دی جائیں، کیا معاملات ان کو کیا جائے۔ لیکن اسلام نے قانون وضع کیے، انسانی لاش کی بے حرمتی کرنے سے منع فرمایا، جنگ کی حالت میں بھی بدعہدی کرنے سے منع فرمایا، جنگ کے راستے میں بھی لوگوں کے لیے اذیت اور مصیبت بننے سے منع فرمایا، جنگ کی حالت میں ہونے کے باوجود بھی راستوں میں لوٹ مار، غارت گری، لوگوں کو نقصان پہنچانا، ان چیزوں سے بھی منع فرمایا۔ لیکن آج انڈیا کے اندر ہی اگر ہم دیکھیں، کوئی مذہبی چیزیں اگر روڈ پر نکل جائیں تو روڈ کے جو بھی ضروریات ہیں اس کو خراب کرتے ہوئے چلے جاتے ہیں۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من انتہبا فلیس منا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص زبردستی کسی کے مال و دولت کو لوٹ لیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ فصلوں اور کھیتوں کو بھی نقصان پہنچانے سے منع فرمایا اسلام نے۔ لیکن آج ہمارے سماج میں طرح طرح کے کام کرتے ہیں، ان کے مذہبی رہنماؤں کا پتہ نہیں کیا معاملہ ہے، وہ ان کو اپنے رہنے کے، عبادت کرنے کے معاملات کو بھی نہیں سکھاتے ہیں میرے بھائی۔ فتح مکہ کے وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہتھیار پھینک دے اس کو قتل نہیں کیا جائے گا۔ فتح مکہ کے موقع پر نبی رحمت نے یہ بھی کہا کہ جو شخص ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اس کو امان دے دیا جائے، اس کو قتل نہ کیا جائے۔ جو شخص حکیم ابن حزام کے گھر میں داخل ہو جائے اس کو بھی قتل نہ کیا جائے۔ اسلام پر انگلی اٹھانے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکیں۔ اسلام جہاد کا حکم دیتا ہے جہاں پر، وہیں کچھ قوانین اور ضوابط اور آداب سکھلاتا ہے، اس دائرے میں رہ کر کے جہاد کرنا ہے، ایسے ہی نہیں۔ میرے بھائی، یہ اسلام کی خوبصورتی ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اسلامی تعلیمات کو پس پشت ڈال کر کے اسلامی تعلیمات کو بدنام کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اسلام ہی ہر انسان کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ ہر انسان کو پڑھنا چاہیے، چاہے کسی بھی دھرم کا ماننے والا ہو، اسلام پڑھیں، جانیں، اسلام ہر ایک کے لیے اور قیامت تک کے لیے۔ مجھے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔